अस्सलाम वालेकुम मेरे अजीज हम वतनों। मेरा नाम है दिलावर खान और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। बात कुछ इस तरीके से है कि तकरीबन आज से 10 साल पहले 17 जून 2014 को सानिया मॉडल टाउन हुआ था और उस दिन से कभी के मुख्तलिफ वक्फों में मेरे जहन में एक वाकया बार बार आ जाता है। मॉडल टाउन वाला नहीं बल्कि 100 साल पुराना जलियांवाला बाग का वाकया या सानिया जलियांवाला बाग अमृतसर 13 अप्रैल 1919। हिंदुस्तान के लोग या जलियांवाला कह लें या अमृतसर कह लें, वहां के लोग जलियांवाला बाग में इकट्ठे हुए थे 13 अप्रैल को। तो ये पंजाब के लोग, दूसरी बात अगर आपको पता हो, अप्रैल में बैसाखी भी मनाते हैं। तो ये 13 अप्रैल यानी कि बैसाखी का दिन भी था। तो जलियांवाला बाग में हिंदू, मुसलमान, सिख, पंजाबी सारे इकट्ठे थे ना। अच्छा, और इनमें से ये एहतजाज भी कर रहे थे बरतानवी हुकूमत के खिलाफ। जलियांवाला बाग 3 तरफ से बंद है, एक तरफ से निकलने का रास्ता है आमदोरफ्त का। उस एक तरफ का जो आमदोरफ्त का रास्ता है, वहां पर जनरल R.E.H. डायर अंग्रेजों का वो आ गया और वो अपनी फौज भी वहां पर ले आया। उन्होंने अपनी वो मशीन गन्ने, बंदूकें वहां पर सारी लगा दी और उसके बाद हिंदुस्तानियों पर फायर खोल दिए। आखिरी गोली जो जनरल डायर की फौज के पास या पुलिस के पास या जिन लोगों को वो लेकर आया था उनके पास थी, उन्होंने अपनी आखिरी गोली तक चला दी। कुछ लोग कहते हैं इसमें तकरीबन 379 लोग फौत हुए, मर गए। कुछ 1500 के करीब बताते हैं, कुछ कहते हैं 1200 जख्मी हो गए। मगर इसमें जो सबसे दिलचस्प बात है, जिस बात के ऊपर मैं बार बार सोचता हूं, वो सिर्फ इतनी सी है कि ये गोलियां चलाने वाले गोरे नहीं थे, ये गुरखा थे, हिंदुस्तान के बलोच थे, हिंदुस्तान के राजपूत थे, हिंदुस्तान के अपने सिख थे। हिंदुस्तान में पैदा होने वाले हिंदुस्तानी सिखों ने, राजपूतों ने, बलोचों ने और गुरखों ने जलियांवाला बाग में इकट्ठे होने वाले हिंदू, मुसलमान, राजपूत, सिख, गुरखे, बलोच, अराइन जो भी थे जो जलियांवाला बाग में इकट्ठे हुए थे, उन पर गोली चलाई। ये उनके अपने ही भाई थे, अंग्रेज नहीं था, गोरा नहीं था, बल्कि हिंदुस्तानी था जो दूसरे हिंदुस्तानियों के ऊपर गोली चला रहा था, गोरे के कहने के ऊपर। ये लोग कह सकते थे कि हमने, यानी कि अगर ये लोग जनरल डायर के हुक्म के मुताबिक गोली चलाने से इनकार कर देते तो क्या हो जाता। यानी कि मजे की बात यह है कि अगर आप देखें, जब कहते हैं कि यहूदियों के ऊपर जर्मनी में जुल्म हो रहा था, होलोकास्ट का जो जमाना था, उसमें भी कई जर्मन फौजी थे जिन्होंने इनकार कर दिया था। उसमें कई जर्मन फैमिलीज थी जिन्होंने ज्यूज को पनाह दी थी। और जलियांवाला बाग में गुरखा, बलोच, राजपूत और सिख हिंदुस्तानियों के ऊपर गोली चलाते हैं। और फिर ये मॉडल टाउन का जब वाकया हुआ तो वो जख्म कह लें मेरा एक दफा फिर से ताजा हो गया, क्योंकि मॉडल टाउन में भी ये सब कुछ करने वाले 17 जून 2014 को कोई बाहर की दुनिया से तो नहीं आए थे, यहीं लाहौर, पंजाब, पाकिस्तान के ही लोग थे। चले इसकी अगर बात नहीं करते, गुजरात चले जाएं, इंडिया, तो वहां भी गुजरात में मुसलमानों का कत्लेआम करने वाले कोई अमेरिका से या दूसरे मुल्कों से तो नहीं आए थे, ईस्ट इंडिया कंपनी के लोग तो नहीं थे, हिंदुस्तानी थे, हिंदुस्तानी इंडियन पुलिस के लोग थे, इंडियन यानी कि उसी मुआशरे के, उसी सोसाइटी के अपने ही हमसायों को, अपने ही बच्चों को, अपनी ही बहनों को मार रहे थे, वहीं के रहने वाले थे, बाहर से तो कोई नहीं आया था। ये बात आपको दिलचस्प लगेगी, मुझे काफी ये दिलचस्प लगी है कि दूसरों के ऊपर तो, यानी कि कम से कम ये लोग इतना तो कह सकते थे कि भाई हम अपने भाइयों के ऊपर गोली नहीं चलाएंगे, बात खत्म हो जाती। जलियांवाला बाग कभी नहीं होता, वो जो गुजरात में हुआ वो कभी नहीं होता, जो 17 जून 2014 को मॉडल टाउन लाहौर में हुआ वो कभी नहीं हुआ। और ऐसे ही अगर कश्मीर में जो लोग जुल्म कर रहे हैं वो ये कहें कि हम अगर कश्मीरी मुसलमान इंडियन हैं हिंदुस्तानियों के मुताबिक, तो अगर कश्मीरी उस फौज में काम करने वाले हिंदुस्तानी ये कह दें अपने अफसर को कि भाई साहब
ہم اپنے ہندوستانی مسلمان بھائی کے اوپر گولی نہیں چلائیں گے، اس کے خلاف ہم ہتھیار نہیں اٹھائیں گے، تو کون کیا کر لے گا؟ مگر نہیں، ایسا ہوتا نہیں ہے۔ باہر سے آنے والے سے آپ کو خطرہ نہیں ہوتا ہے، مسئلہ اس سے ہوتا ہے جو آپ کے اپنے گھر میں پیدا ہوتا ہے۔ آپ کا اپنا بھائی، حابیل کو کس نے مارا تھا؟ قابیل نے مارا تھا نا، اس کا اپنا بھائی تھا۔ آپ کا اپنا ہمذات، آپ کا اپنے علاقے کا رہنے والا، آپ کا اپنا قومی بھائی، آپ کی اپنی پہچان، آپ کی مٹی میں پیدا ہونے والا ہی جب آپ کے خلاف ہتھیار اٹھا لیتا ہے، تو پھر جلیانوالہ باغ امرتسر ہوتا ہے، تو پھر ماڈل ٹاؤن لاہور کا واقعہ ہوتا ہے، تو پھر گجرات ہوتا ہے، تو پھر کشمیر میں وہ سب کچھ ہوتا ہے جو کشمیر میں ہو رہا ہے۔ لیکن ہم اور آپ یہ بات سمجھنے سے قاصر ہیں۔ سمجھنے کی بات صرف اتنی سی ہے کہ اگر اوپر والا حکم دے گا تو یہ لوگ گولی چلائیں گے، پھر اوپر والا حکم دینے والا وہ جنرل ڈائر ہو امرتسر میں، یا ماڈل ٹاؤن لاہور میں کوئی اور ہو، یا گجرات میں کوئی ہو، انہوں نے گولی چلانی ہے۔ انہوں نے نہیں دیکھنا کہ سامنے ہندوستانی ہیں، ہم بھی ہندوستانی ہیں اور ہم گولی بھی ہندوستانیوں کے اوپر چلا رہے ہیں۔ یعنی کہ یہ ہم لوگ آج تک یہی کہتے رہے نا کہ انگریزوں کا قبضہ تھا، انگریز ظلم کر رہے تھے۔ انگریز ظلم نہیں کر رہے تھے، وہ ہندوستانی ہی ہندوستانیوں کو مار رہے تھے اس جگہ پر۔ یعنی کہ وہ ہندو تھے انڈیا کے، مسلمان تھے انڈیا کے ہی تھے، انڈیا کے رہنے والے لوگ ہی انڈیا کے لوگوں کے اوپر ظلم کر رہے تھے، باہر سے کوئی نہیں آیا تھا۔ اور آج بھی یہی ہے، امریکہ والے کچھ نہیں آ کے کرتے، دوسرے ملکوں کے لوگ کچھ نہیں آ کے کرتے۔ یہیں کی پولیس جو ہے اب یہی، یعنی کہ عمران خان جب پاکستان میں پچھلے دنوں مئی میں احتجاج کر رہا تھا، تو عمران خان کے خلاف وہ سب کچھ کرنے والا کون تھا؟ کوئی امریکہ سے تو لوگ نہیں آئے تھے، برطانیہ سے نہیں آئے تھے، اسرائیل نے اپنے فوجی یا پولیس نہیں بھیجی تھی، بلکہ یہیں کی پولیس، یہیں کی فوج سب کچھ کر رہی تھی نا، باہر سے تو نہیں آئی تھی۔ اور اگر یہاں کے لوگوں کے اٹھایا جاتا ہے، ان کو مارا جاتا ہے، تو یہیں کے لوگ کرتے ہیں، باہر سے کوئی نہیں آتا، اپنے ہی یعنی کہ کرتے ہیں۔ وہ کہتے ہیں کہ جب درخت کو ایک یعنی کہ میں ولاگ کا اختتام اس بات کے پر کرتے ہیں کہ ایک درخت کو ایک کلہاڑا کاٹ رہا تھا، کلہاڑے سے بندہ درخت کو کاٹ رہا تھا نا، تو کلہاڑا وہ جو لوہے کا ہوتا ہے، اس نے درخت سے کہا کہ دیکھو میں کس طرح سے تمہیں کاٹتا چلا جا رہا ہوں اور تمہارے ٹکڑے ٹکڑے کر دوں گا۔ تو درخت نے اس کلہاڑے سے کہا اگر تمہارا ساتھ دینے والا وہ ڈنڈا جو کلہاڑے کے پیچھے لگا ہے وہ میری اپنی ذات کا نہ ہوتا تو تم مجھے کوئی نقصان نہیں پہنچا سکتے تھے۔ مسئلہ یہ ہے کہ وہ ڈنڈا جو اپنی ہی ذات کا ہے وہی اس کلہاڑے کو کاٹنے میں مدد دیتا ہے۔ تو دوسروں سے گلا یا شکوہ کرنے کی ضرورت نہیں، یہ بات خود سوچنے کی ہے کہ ہم خود یا ہمارے اندر سے پیدا ہونے والے یہ لوگ جنرل ڈائر کے کہنے کے اوپر اپنے ہی لوگوں کے خلاف گولی کیوں چلاتے ہیں، انکار کیوں نہیں کر دیتے کہ ہم نہیں چلاتے، اور وہاں پر موجود چھوٹے بڑے اور بچوں کی جان لے لیتے ہیں۔ آئی ہوپ کہ میں اپنی بات اب تک پہنچا سکا ہوں گا۔ خوش رہیے، خوش رکھیے، خدا حافظ۔